अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हम कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे अराइगो सोसियाल के बारे में। मुझसे कुछ दोस्तों ने कुछ दिन पहले पूछा था कि हमें अराइगो सोसियाल के बारे में भी कुछ बताएं। तो मैंने सोचा कि अराइगो सोसियाल पर भी एक तफसीली वीडियो बनाया जाए। तो बात करते हैं अराइगो सोसियाल के बारे में। तो दोस्तों, आम लोगों को सिर्फ ये पता है कि अराइगो सोसियाल एक ऐसा तरीका है या वे है जिससे एक बिना पेपर वाले एक्सट्रांजेरो को 3 साल के बाद परमिसो de trabajo मिलती है और इसके लिए उसको मुस्तकिल 3 साल स्पेन में रहना पड़ता है और इन 3 सालों में उसको ये भी साबित करना पड़ता है कि पिछले 3 साल से वो स्पेन में ही है और इसको यहाँ की ज़बान रीजनल ज़बान भी आती है और इसको साबित करने के लिए उसको एक स्कूल का सर्टिफिकेट भी देना पड़ता है और वो एक कॉन्ट्रातो de trabajo भी अरेंज करना पड़ता है उसको, जो कि अराइगो सोसियाल अप्लाई करने के वक्त उसको देना पड़ता है। तो दोस्तों, ये तो एक आम तरीका है जो शायद आप सब जानते हैं, जिसको हम अराइगो सोसियाल पुर तरबाखो बोलते हैं। इसके अलावा 2 तरीके और भी हैं जो शायद कुछ लोगों को नहीं मालूम, वो भी हैं जो मैं आज ख़ास आपको बताने जा रहा हूँ और जिसके लिए ये वीडियो मैं बना रहा हूँ। तो दोस्तों, ये 2 तरीके हैं जिनसे आप अराइगो सोसियाल अप्लाई कर सकते हैं। इस तरीके के अलावा उनमें से एक तरीका है अराइगो सोसियाल पुर क्वांटा प्रोपिया कोमो ऑटोनोमो और दूसरा तरीका है अराइगो फामिलियार। पहला तरीका जिसको अराइगो सोसियाल पुर तरबाहो कहते हैं, आप सब इसके बारे में जानते हैं। जैसा कि इसमें बेसिक रिक्वायरमेंट्स वो होती है, वो कॉन्ट्रातो de trabajo की होती है और वो कॉन्ट्रातो de trabajo आपको देना ज़रूरी होता है। इसके अलावा स्कूल का सर्टिफिकेट और बाकी बेसिक रिक्वायरमेंट्स हैं जो आप सब जानते हैं। इस वीडियो में उसके बारे में डिटेल में बात नहीं करेंगे, वो आप सबको पता है, तो वो देना ज़रूरी होता है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं इन 2 तरीक़ों की जो मैंने आपको इससे पहले बताए हैं। इसमें सबसे पहले बात करते हैं अराइगो सोसियाल पुर क्वांटा प्रोपिया कोमो ऑटोनोमो। तो दोस्तों, इसमें आपको अराइगो सोसियाल पुर क्वांटा प्रोपिया कोमो ऑटोनोमो यानी कि एज एक बिजनेसमैन के लिए आपको अप्लाई करना पड़ता है। 2018 और 17 के बाद बहुत से लोगों ने इस ऑप्शन के ज़रिए अराइगो लिया और वो आज अपना बिज़नेस भी चला रहे हैं और उनके पास पेपर भी हैं। तो दोस्तों, करते हैं इसकी डिटेल के बारे में बात। ये बहुत आसान है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो पेपर भी लेना चाहते हैं और इसके साथ साथ अपना कारोबार भी स्टार्ट करना चाहते हैं। तो दोस्तों, उनके लिए ये बहुत अच्छा मौका है और इसके ज़रिए से वो अपने पेपर्स के प्रोसेस को भी बना सकते हैं और साथ में बिज़नेस भी अपना शो कर सकते हैं। तो इसमें आपने एक बिज़नेस प्लान देना है एक्सट्रांजेरिया को, गवर्नमेंट को देना, और वो ज़रूरी नहीं कोई बहुत बड़ा काम हो, जैसे कोई बहुत बड़ा रेस्टोरेंट बनाना है या कोई बहुत बड़ी आपने सुपरमार्केट शो करनी है। आप बहुत कम इन्वेस्टमेंट से कोई काम भी शो कर सकते हैं। इसमें सिर्फ आपने एक बिज़नेस प्लान देना है और उसके लिए जितनी अमाउंट की ज़रूरत है वो भी आपने शो करवानी है, यानी कि वो आपके अकाउंट में हो और आप उनको शो करा सकें कि ये मेरे पैसे हैं और इस पैसे से मैं एक बिज़नेस स्टार्ट करना चाहता हूँ और इस बिज़नेस के ये रिक्वायरमेंट हैं, इसके लिए ये पेपर वर्क है, ये सारा मैंने कंप्लीट कर लिया और पैसे मेरे पास हैं। अगर आप मुझे परमिशन देते हैं तो फौरी तौर पे ये मैं काम स्टार्ट कर सकता हूँ। तो दोस्तों, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आपको कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट देने की ज़रूरत नहीं है। आप कोई भी छोटा सा बिज़नेस इनिशिएटिव ले सकते हैं। जैसे कोई, अगर आप घर में रह के कोई ऑनलाइन काम करते हैं तो वो भी आपका चल सकता है, या कम पैसों से कोई फ्रूटेरिया या कोई छोटा सा रेस्टोरेंट जैसे डोनर कबाब वगैरह, जो कि ज़्यादा से ज़्यादा आपके 7 या 8 हज़ार से आपका बिज़नेस स्टार्ट हो जाए, तो आप वो बिज़नेस भी स्टार्ट कर सकते हैं। इसके लिए गवर्नमेंट की कोई ऑब्जेक्शन नहीं है कि आप कोई बहुत बड़ा प्रोजेक्ट उनको दें। आप कोई भी ऐसा कारोबार, ये मैंने आपको एग्जांपल दी है, आप इसमें ढूंढ सकते हैं कोई भी कारोबार जो 5,000 से 4,000 से, कुछ भी ऐसा कारोबार जो आप देखें वो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। वैसे भी अगर आप अराइगो पुर तरबाखो अगर अप्लाई करेंगे, जो कि नॉर्मल एक प्रोसेस में लोग लेते हैं, तो उसके लिए दोस्तों आपको कॉन्ट्रैक्ट की ज़रूरत पड़ती है और आप जानते हैं कॉन्ट्रैक्ट के लिए लोग 10-10 हज़ार
8,000 مانگتے ہیں اور آپ کو دینے بھی پڑتے ہیں. تو اس سے بہتر ہے کہ آپ انہی پیسوں سے جو آپ نے کسی کو دینے ہیں ان سے آپ اپنے پیپرز کا پروسیس بھی کمپلیٹ کریں اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ایک بزنس بھی بن جائے. تو دوستو اس میں آپ کے 2 فائدے ہوں گے. ایک تو آپ کو پیپر مل جائیں گے، دوسرا آپ کا اپنا بزنس بن جائے گا، اور وہ پیسے جو آپ نے کسی کو دینے ہیں جو آپ کے ہاتھ سے چلے جائیں گے، وہی پیسے آپ اپنے لیے انویسٹ کر سکتے ہیں اور اپنا بزنس بنا سکتے ہیں. تو دوستو اس میں آپ کا بہت بڑا فائدہ ہے، آپ یہ آپشن لے سکتے ہیں. جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بتایا، اس میں سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ نے ایک بزنس پلان دینا ہے اور اس کی فل ڈیٹیل دینی ہے، اور اس پلان کے ساتھ ساتھ آپ نے اپنی ایک انویسٹمنٹ جو اس بزنس کے لیے آپ کو چاہیے ہو، اگر وہ 5,000 ہے، 7,000 ہے، 8,000 ہے، وہ بھی اپنے اکاؤنٹ میں شو کرنی ہے. دوستو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. یہ آپ جب اس چیز کی پلان کر لیں تو آپ کسی بھی لائر سے بات کر کے، بارسلونا میں بہت سارے لائر ہیں، آپ کسی سے بات کر کے اس آپشن کا پوچھ سکتے ہیں. اس آپشن سے بہت سے لوگوں نے پیپر لیے ہیں اور ابھی بھی لے رہے ہیں. بہت سے لوگوں کو پتہ نہیں ہے، تو اسی لیے میں نے سوچا کہ یہ ویڈیو بناؤں تاکہ کچھ دوستوں کو تک یہ بات پہنچے، اور وہ اگر یہ اس وے کو استعمال کرنا چاہیں تو اس سے زیادہ ان کو فائدہ ہو سکتا ہے. تو آپ کسی بھی لائر سے یہ بات کر کے، ڈسکس کر کے آپ یہ اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس میں 100% چانس ہے کہ آپ کو پیپر مل جائیں گے. پھر بھی دوستو اگر آپ کو اس کی سمجھ نہ آئے تو آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں کچھ بھی لکھ کے پوچھ سکتے ہیں. اگر کسی لائر کا بھی پوچھیں گے تو وہ بھی میں آپ کو بتا دوں گا کہ کس لائر سے آپ بات کر سکتے ہیں. تو آپ اس کے بارے میں آپ سوچیں. اگر آپ کا پروسیس ابھی تک ارائیگو کا سٹارٹ نہیں ہوا، آپ کا ٹائم پورا ہو چکا ہے، باقی ریکوائرمنٹس آپ پوری کر لیں. وہ ساری ریکوائرمنٹ ایز اٹ از ہیں، جیسے ارائیگو سوسیال پر ترباخو آپ ڈیمانڈ کرتے ہیں، اسی طرح آپ کو 3 سال والا، لینگویج والا، یہ سارے پیپرز اور پنالس وغیرہ آپ نے ریڈی کرنے ہیں. لیکن اگلا جو پروسیس ہے جس میں آپ کنتراتو خرید کے لگاتے ہیں، یہ وہ سٹیپ ہے. آپ کنتراتو خریدنے کی بجائے اپنا بزنس بنائیں، اور آپ کا بزنس بن جائے گا اور ساتھ ساتھ میں آپ کے پیپر مل جائیں گے. تو دوستو یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہے. تو دوستو یہ تھی ڈیٹیل ارائیگو سوسیال پر کوانتا پروپیا کومو آتونومو. اگلی ویڈیو میں آپ کو ارائیگو سوسیال پر فامیلیار کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا، کیونکہ اس ویڈیو میں یہ دونوں سیکٹر یا دونوں جو ہے وہ پورے نہیں ہو پائیں گے. اس کی ارائیگو سوسیال فامیلیار کی بھی ڈیٹیل اتنی ہے، تو اس میں یہ میں پورا نہیں کر پاؤں گا. تو نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو ارائیگو فامیلیار کے بارے میں، جو دوسرا آپشن ہے، اس کے بارے میں ڈیٹیل سے بتاؤں گا. دوستو ویڈیو تھوڑی لمبی جو ہو جاتی ہے، لیکن آپ کو ڈیٹیل دینا بھی ضروری ہے. چھوٹی مختصر بات کر کے اگر آپ کو ڈیٹیل بھی نہ مل سکے، آپ کو ضروری چیزوں کا پتہ بھی نہ چلے، تو اس ویڈیو کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے. تو اس لیے میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ کو ایک ایک پوائنٹ سمجھا دیا جائے تاکہ آپ کو آگے اس چیز کو اپلائی کرنے میں آسانی ہو. تو دوستو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں ارائیگو سوسیال فامیلیار کے سلسلے میں، اس کی ڈیٹیل کے ساتھ. تو ٹل نیکسٹ، اللہ حافظ.